औरिया साहब, ये आज तो वाज़ेह अल्फाज में कह दिया शाह महमूद कुरैशी साहब ने कि अब हमें देखना पड़ेगा कि ये एक सियासी फोरम तो नहीं है FATF, ये लीगल की बजाय सियासी फोरम के तौर पर तो इस्तेमाल नहीं हो रहा, और फिर ये कि क्या इससे कुछ और मकासद हासिल करना जो है वो इंटरनेशनल कुव्वतें तो नहीं चाहती हैं। तो आप कैसे देख रहे हैं कि क्या इसके मुहर्रिकात सियासी हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि खुल के कौम को बताना चाहिए कि FATF की हैसियत क्या है आलमी सतह के ऊपर। G7 ने अपनी मॉनिटरिंग के लिए 1989 में एक अदारा बनाया और कहा कि हम देखें कि पैसे कहाँ से जा रहे हैं, और उसके बाद हुआ ये कि 9/11 के बाद उसको देखा गया कि उसको लिंक किया गया मनी लॉन्ड्रिंग के साथ। ना इस अदारे को अक़वाम मुत्तहिदा अप्रूव करती है, 72, 73 जो उनकी करारदादें हैं जो बेसिकली टेरर फाइनेंस है उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं, रिकमेंडेटरी बॉडी है। बैंकिंग चैनल्स के हिसाब से 40 रिकमेंडेशंस दी हैं उन्होंने, मुल्कों ने उनको जूते की नोक पे रखा, नहीं माना उन्होंने कहा हमारे अपने मसाइल हैं, हमने अगर किसी को कर्ज दिया तो अपनी मर्जी से हम वापस लेंगे, हमने किसी तरह ताल्लुकात अख्तियार के हम अपने जानते हैं बहुत बेहतर तरीके। 40 रिकमेंडेशन जो आज तक दी हैं किसी एक मुल्क ने नहीं मानी किसी के खिलाफ। ये ग्रे लिस्ट है हमारी, ये फ्लॉ लिस्ट है, रिकमेंडेटरी बॉडी है, उसके हिसाब से अब चल रहे हैं। पाकिस्तान की मुझे ये समझ नहीं आती गुज़श्ता कितने सालों से सिर्फ एक डिस्कशन मॉडल के तौर पर, और उसकी एक वजह है, उसकी वजह यह है कि हम बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के अवाम के साथ भी खेलना चाहते हैं, हम उनको डराना चाहते हैं। हम चाहते हैं हम तुम्हें शेड्यूल 4 में डाल देंगे, हम तुम्हें ये कर देंगे, हम तुम्हें ये कर देंगे। मुझे उसका इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म को समझा दे। कल मैं एक फॉरेन सेक्रेटरी साहब के साथ उसमें था, लोधी साहब थे, एजाज चौधरी साहब, मैंने कहा मुझे बताएं उसका इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म क्या है, अपनी रिकमेंडेशन कहां लेके जाएगा? G7 में। G7 क्या करेगी उसके बाद उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा जी कोई एक सेंटिटी मौजूद है उसके साथ? आप ये पेश हो रहे हैं, आप ये पेश हो रहे हैं, कल वो पेश हो रहे हैं, कल वो पेश हो रहे हैं। ओ भाई, अल्लाह को मानो, खुद अपने आप को इज्जत और तौकीर के साथ खड़े होना सीखो। एक्वाडोर एक मुल्क था, आज से 8 साल 9 साल पहले उन्होंने तय किया कि इस वक्त दुनिया के अंदर जो रुझान चल रहा है डेट जुबली का, हमने उसके ऊपर खड़े होना है, और उनका एक प्रेफरेंस था कोरिया। उन्होंने उसके बाद उन्होंने कहा कि ओके हम एक डेट ऑडिट कर रहे हैं, उन्होंने कहा 88% कर्जा जाली है, इट हैज बीन एक्रूड फॉर द बेनिफिट ऑफ द फ्यू। उन्होंने अपने बॉन्ड वॉल स्ट्रीट जर्नल से वापस मंगवाए, खत्म किया, दुनिया ने माना एटमी कुव्वत हैं आप। यहां भी बात करें, अब वजह क्या है? वजह सिर्फ ये है कि आपने छुरी अपने लोगों पर चलानी होती है। आप क्यों नहीं कहते कि हम अवामी दबाव के बजाय हम अवाम की मसलियत के लिए खुद कर रहे हैं? यार, हम लोगों से डर के कानून साजी नहीं कर रहे, हम खुद कर रहे हैं। आप जब लोगों को डरा के कानून साजी करते हैं, ना लोगों के दिल में उसकी इज्जत होती है, ना आप। और साहब, अगर एक चीज देखिए ना जिसका आज भी जिक्र हुआ, वो ये थे कि जी हम पाकिस्तान, अल्लाह का शुक्र है कि ये ब्लैक लिस्ट में नहीं जा रहा। अगर पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में जाता है तो पाबंदियां लग सकती हैं, तजारती पाबंदियां होंगी, कुछ और चीजों मसाइल में हम आएंगे। कौन से आप ये कहते हैं कि एक मिनट रुक जाओ जी। ये जो बोलते पाकिस्तान कौन सी पाबंदी आप पाबंदी कौन लगाए? पाबंदी वो मुल्क लगाता है। आज अमेरिका चाहे आप सारी की सारी पाबंदियां शुरू हो जाएंगी। आज अमेरिका को आपकी जरूरत हो, पाबंदियां गटर लाइन में फेंक देंगे, पाबंदियां खत्म हो जाएंगी। पाबंदियां मुल्क लगाता है ऑन देयर ओन। अक़वाम मुत्तहिदा भी अगर कह दे तो वो पाबंदी नहीं लगाते। अमेरिका ने पाबंदियां लगाई ईरान के साथ। आप मुझे बताएं कितने लोगों ने उनके साथ तिजारत की? इंडिया तिजारत करता रहा। अपना मुल्क कहते हैं हम इंडिपेंडेंट, कोई बंदा भी उसके साथ कहते हैं ना, उसने कोई एग्रीमेंट साइन नहीं किया हुआ इन मुल्कों के साथ, ना उसके साथ G7 के। हमारा G7 के साथ क्या ताल्लुक है? हमको सरमायादार है जी। हमारे सर साहब इतने अरसे से शोर मचा हुआ है हमारा, मैं पूरा उसकी डॉक्यूमेंट देखी है, कंप्लायंस मैकेनिज्म ही कोई नहीं है इस FATF के पास अपना जाती तौर पे। इंडिविजुअल स्टेट्स हैं, इंडिविजुअल स्टेट्स की अपनी अपनी सैंक्शंस की बाकी चीजों की मौजूद है। इसके बराबर में OECD जो है उनकी अपनी एक ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट है। उन्होंने पिछले दिनों इन्होंने भी रिकमेंडेशन की कि जनाब ये टैक्स हेवन जो है, इनकी रिकमेंडेशन के बावजूद 40 टैक्स हेवन दुनिया के अंदर ज्यादा बनी। इनको उन्होंने कहा जहन्नम में जाओ तुम, FATF कहूंगा हम टैक्स हेवन बनाएंगे। अच्छा, खौफ हमारे ऊपर ऐसे सवार हो गया हुआ है पाकिस्तान के अंदर कि जैसे पता नहीं क्या हो गया, अचानक जैसे अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद पेश हो जाएगी, वो 72, 73 की करारदाद इसको लिफ्ट नहीं कराती। इनकी अपनी 40 रिकमेंडेशन को मुझे ये समझ नहीं आती, सिवाय कोरिया और ईरान, ये 2 मुल्क हैं जो ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट के अंदर है। उनकी वजूहत अपनी है, अमेरिकन ने की हुई है, यूरोपियन यूनियन, उनके अपने मसाइल हैं। हमें तो लोगों को तसल्ली
دینی چاہیے کہ فیٹف جو مرضی کر لے، اس کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے کم از کم دنیا کے اندر کہ اس طرح کی، کیونکہ ہر ملک کی اپنی پالیسی، ہر بینک کی اپنی پالیسی ہے، پیرس کلب کی اپنی پالیسی ہے. تو آپ مجھے بتائیے کہ لوگوں کو ریلیکس تو کرے کم از کم اس مسئلے میں. دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ ہمارا جو بینکنگ سسٹم ہے وہ تو کمپلائنٹ قرار پا چکا ہے آلریڈی فیٹف کے تھریش ہولڈز میں، اور فیٹف کی جو ٹیکنیکل کمپلائنس 40 ہوتی ہیں اس میں ہم 31 مکمل کر چکے ہیں، اور جو بہت ہی ہائیلی کمپلائنٹ ملک ہوتے ہیں وہ 31 یا 30 سے اوپر جاتے ہیں. تو ہم آلریڈی اس ایک بینڈ میں تو جا چکے ہیں. اب جو ہمارے ایک ایکشن پلان تھا ٹیرر فائنینسنگ کے اوپر، وہ اس میں ہمیں ہائی رسک کنٹری کنسیڈر کیا جاتا تھا، اس لیے زیادہ چیلنجنگ تھا، ہماری کمپلائنس کا تھریش ہولڈ بھی زیادہ تھا. اس کا ہمیں 27 نکاتی ایکشن پلان دیا گیا، 26 ہم نے مکمل کر لیے، ایک رہ گیا. اب ہمیں منی لانڈرنگ کا جو دیا گیا 7 نکاتی، وہ اتنا چیلنجنگ نہیں ہے کیونکہ منی لانڈرنگ کے پوائنٹ آف ویو سے ہم لو رسک کنٹری کنسیڈر کیے جاتے ہیں، فلوز کم ہے کمپیئر ٹو مغربی ممالک، اور جن کا آپ نے ذکر کیا آف شور ٹیکس ہیونز جہاں سے روزانہ کی بنیاد پہ کئی $100 بلین موو کر جاتے ہیں. تو اس کے حساب سے اگر دیکھیں تو ہم لو رسک ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کو مکمل کر لیں گے. بلیک لسٹنگ کا ایسا کوئی خطرہ نہیں. ہم اب زیادہ جو کمپلائنٹ اسٹیٹس ہیں جن کے فائنینشیل سسٹمز زیادہ کمپلائنٹ ہیں، زیادہ مانیٹرنگ اور افیکٹونیس ہے، اب ہم ان کی کیٹیگری میں پہنچ جاتے ہیں. آپ کے خیال میں سیاستدانوں کے خلاف شکنجہ مضبوط ہوگا اپوزیشن کے سیاستدانوں سے کے خلاف منی لانڈرنگ کے حوالے سے اور ایف اے ٹی ایف کی شرائط کو پورا کرنے کے لیے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اشارہ تو مل رہا ہے کہ جی یہ فیٹف کے قوانین ہیں، منی لانڈرنگ کے قوانین ہیں، آپ پر منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں، جواب دیجئے. دیکھیں دنیا میں جہاں کہیں بھی منی لانڈرنگ ہو رہی ہے، اگر اس کے ساتھ کوئی پرٹیکولر کرائم وابستہ نہیں تو اس کو کھلی چھٹی ہے، اور وہ کھلی چھٹی جو ہے وہ ٹیکس ہیونز کے تھرو ہوتی ہے، اور وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. یہ دنیا کے تمام بڑے ملکوں کا کاروبار اسی پہ چل رہا ہے، اور یہی وہ وجہ ہے جو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. $15 ٹریلین 15,000 ارب ڈالر کے قریب پیسہ ہے جو کیمن آئی لینڈ میں رکھا ہوا ہے، اور سارا منی لانڈرنگ ہے کہ کانگریس میں ایک بل پیش نہیں ہوتا. اصل مسئلہ بنیادی طور پہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ اس کو ٹیرر فائنینسنگ کے تحت لتھی کر کے اس کو الزام میں کہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہیے، نہیں ہوگا. یہ ہے اصل مسئلہ. پاکستان میں تو مسئلہ سارا یہ ہے کہ آپ اس منی لانڈرنگ جو ہے نا، جو پیسہ ہے، اس پیسے کو اکاؤنٹیبل کرو. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ادھر ادھر کی یوں پکڑتے ہیں. دنیا پوری میں ایک ہی پرنسپل ہے وائٹ کالر کرائم پکڑنے کا. کیوریا مقبول جان صاحب، یہ پین آپ کا ہے نا، یہ پین کافی مہنگا ہے. آپ بتائیں یہ آپ نے پین جو ہے کتنی تنخواہوں میں سے کتنے پیسے جوڑ کے پین کو لیا ہے؟ ٹھیک، اگر میں جواب نہیں دے سکتا ہوں تو مجھے ہتھکڑی لگا دے، کوئی اور طریقہ نہیں ہے. اور جن ملکوں نے کیا ہے اسی بنیاد پہ کیا ہے، کیونکہ جو بندہ کرائم کرتا ہے اس کے پارٹنرز آف کرائم جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی اپنا نشان نہیں چھوڑتے. اور پارٹنر آف کرائم ہے بیوروکریسی، اور وہ بیوروکریسی جو ہے آج بھی اسی جگہ پہ اپنی سیٹوں پہ بیٹھی ہوئی ہے. وہ کون سی بیوروکریٹ ہوگا کہ جو ایکسس دے گا نیب کو یا ایف آئی او یا کسی اور کو؟ نہیں دے گا. آپ صرف ایک ہی سوال کر سکتے ہیں کہ جو آپ نے جو کفرنگ لگائے ہوئے ہیں، جو آپ کی جو گاڑی ہے، جو آپ کا جو گھر ہے، جو آپ کے جو بچوں کی فیسیں ہیں، جو آپ کے جو روز کے ٹریول ہیں، آپ کو نہیں پتا چلتا کہ کتنا لوگ ٹریول کرتے ہیں، کتنا ان کا بل آتا ہے، کیا ہوتا ہے. یہ جو باقی سارے اکاؤنٹ، یہ 25 ارب روپیہ جس کے بارے میں سوال کیا گیا، یہ سوال کوئی نہیں کرتا. اسی لیے پاکستان کے اندر آج تک گزشتہ کم از کم 20 سال سے جو نیب ہے نا وہ فیل ہو چکا ہوا ہے. نیب کبھی یوں جاتا ہے، کبھی یوں جاتا ہے. ایسٹ بیونڈ مین کا مذاق اڑایا گیا ہے. دنیا میں واحد ایسٹ بیونڈ مین، واحد انگریز نے 1860 میں سی آر پی سی بنایا تھا، اور اسٹیشن ہاؤس آفیسر ایس ایچ او کو اختیار دیا تھا کہ اگر کوئی شخص اپنی کسی چیز کی ملکیت ثابت نہ کر سکے جو اس کے پاس موجود ہے تو اس کو 411 میں گرفتار کرو، چوری کا مقدمہ لگاؤ اس کے اوپر. ان ایکسپلینڈ ویلتھ کو کے بارے میں ڈیٹیلز بتائیں. ہم تو نہیں کرتے. جی ہاں، یہ 1860 کا قانون ہے. آپ بتاتے ہیں ایک بندے نے 2 کروڑ کی گھڑی پہنی ہوئی ہے، آپ اس سے پوچھتے ہیں 2 کروڑ کی گھڑی کہاں سے آئی؟ نہیں پوچھتے ہم. ایک آدمی جو ہے وہ 50,000 روپے کی پرفیوم استعمال کرتا ہے، کہاں پوچھا کہ یہ پرفیوم کہاں سے آئی آپ نے؟ ایک آدمی جو ہے اس کی میک اپ پہ کچھ نہیں. اب جب تک صرف ایک قانون سارے قانون بند کر دے. آپ بتاؤ یہ ڈیفنس میں گھر کیسے بنا؟ آپ پورا کر دو پیسہ، آپ کا گھر ہے، آپ عزت سے رہے، جھنڈا پاکستان کا لگائے بلکہ اس کے اوپر.